अस्सलाम वालेकुम। वक्त से पहले बोला जाने वाला सच हमेशा खतरनाक होता है। जिंदगी में सबसे अहम चीज तजर्बा है, वो सिर्फ आप गलतियों से हासिल करते हैं। आप इन नौजवानों को कैसे इस बात पर कायल करेंगे कि तालीम कामयाबी की कुंजी है, जो अपने इर्द गिर्द तालीम याफ्ता लोगों को गरीब और मुजरिमों को अमीर पाते हैं। जो कुछ आपके पास मौजूद है इस पर खुश रहें, लेकिन बेहतरीन के लिए कोशिश करते रहें। अपनी इज्जत का ख्याल रखें, यह आपका सबसे कीमती असासा है। कोई भी काम करने से पहले लोगों को इसके बारे में ना बताएं। अगर आप नाकाम हुए तो आप लोगों के लिए मजाक बन जाओगे। जो बहादुर है वो आजाद है। ज्यादा पैसा हर किसी को बेनकाब करता है। जमीन पर सबसे नाखुश इंसान वो है जिसके पास कुछ करने को नहीं होता। अगर आप सच सुनना चाहते हैं तो लोगों को आजाद बातें करने दें। इंसान अगर जिंदगी से मायूस हो तो कामयाबी में भी नाकामी नजर आती है। अगर आप कोई चीज हासिल करना चाहते हैं तो उसे प्यार से हासिल करें, ताकत से नहीं। अगर आप अपने मसाइल के बारे में किसी से मशवरा करने का इरादा रखते हैं तो पहले देखें कि वो शख्स अपने मसाइल को किस तरह संभालता है। इन लोगों के साथ पैसे पर बात ना करें जिनके पास पैसा आपसे बहुत ज्यादा या बहुत कम हो। खामोश रहना ही इंसान के लिए फायदा मंद है। जैसे ही वो बोलेगा, मुश्किलात उसको घेर लेंगी। दुनिया को खरीदना बेवकूफ लोगों की तिजारत है। अपने राज खुद तक महदूद रखकर बहुत सी परेशानियों से बचा जा सकता है। छोटी छोटी चीजें जिसे बहुत से लोग नजरअंदाज करते हैं, वो चंद लोगों को दौलतमंद बना देती हैं। तमाम बर्बादियों में सबसे खतरनाक वक्त की बर्बादी है। जो इंसान अपनी जरूरत को हद से ज्यादा बढ़ा लेता है वो कभी अमीर नहीं बन सकता। बेहतरीन बनने के लिए आपको बदतरीन को संभालने के काबिल होना चाहिए। अगर आप खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो इसे किसी मकसद से बांधें, ना कि लोगों से या चीजों से। जो खामोशी से काम करता है वो अपनी जिंदगी में सुकून पाता है। अच्छा बनने की ख्वाहिश करना अच्छा बनने का एक हिस्सा है। वालिदैन की बातों पर इतना यकीन तो रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेगी मगर फायदेमंद जरूर साबित होंगी। अगर आप वाकई इन चीजों से बचना चाहते हैं जो आपको हरासा करती हैं, तो आपको किसी चीज को बदलने के बजाय अपनी शख्सियत को बदलना होगा। हमेशा मुस्कुराते रहें क्योंकि इसकी कोई कीमत नहीं है। जो सलूक आप अपने वालिदैन के साथ करते हैं, अपने बच्चों से भी अपने लिए वही तवक्का रखें। याद रखें कि कामयाब शादी का इन्हिसार दो चीजों पर होता है। एक, सही शख्स को तलाश करें और दूसरा, खुद सही बनकर रहें। आपको वो मोहब्बत कहीं नहीं मिलेगी जो आपके वालिदैन ने आपके लिए की थी। कुछ लोग आपको कभी पसंद नहीं करेंगे क्योंकि आपकी रूह इनके शैतानों को परेशान करती है। सबसे अच्छी चीज जो वालिदैन अपने बच्चों को देते हैं वो दौलत नहीं बल्कि इज्जत का जज्बा है। हमेशा इन लोगों के साथ अच्छा सलूक करें जिनकी कोई परवाह नहीं करता। अक्लमंद इंसान वो है जो हमेशा इंतजार करे। इल्म वाला वो है जो हमेशा तस्दीक करे। जाहिल वो है जो हमेशा शक करे। इंसान का जवाल तब शुरू होता है जब वो अपने साथ मुखलिस लोगों से मुनाफकत शुरू कर देता है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप दूसरों से नहीं सीख सकते। आपको खुद इस आग से गुजरना होगा। जब तक आपकी कदर ना हो तब तक अकेले सफर करें।
صحت زندگی کی تمام نعمتوں سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ ایک صحت مند فقیر ایک بیمار بادشاہ سے زیادہ خوش ہوتا ہے۔ کمزور لوگوں کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ جو بات ان کو صحیح لگتی ہے وہ اسے کہنے سے ڈرتے ہیں۔ سستی اور کاہلی یہ دو ایسی عادات ہیں جن سے انسان غریب ہی رہتا ہے۔ احمق کو اس کی حماقت سے جواب نہ دو، ورنہ تم اس کی مانند ہو جاؤ گے۔ جو شخص زیادہ سوچتا ہے وہ سب سے زیادہ صحیح کام کرتا ہے۔ رشتے کبھی قدرتی موت نہیں مرتے، ان کو ہمیشہ انسان قتل کرتا ہے، نفرت سے، نظر اندازی سے اور غلط فہمی سے۔ آپ جتنا زیادہ سوچتے ہیں اتنا ہی اذیت میں رہتے ہیں۔ اس اذیت سے بچنے کے لیے یا تو سوچنا بند کر دیں یا خود کو کسی کام میں مصروف کر لیں۔ دیوار کا ہر ایک پتھر، خواہ وہ کتنا ہی چھوٹا ہو، اپنی قدر و قیمت رکھتا ہے۔ ہر چیز سے پہلے تیار رہنا کامیابی کا راز ہے۔ ایک شخص جو آپ کو پوری طرح خوش اور کامیاب ہونے سے روکتا ہے وہ تم خود ہو۔ آپ سیکھتے تب ہیں جب آپ دوسروں کو سکھاتے ہیں۔ اکثر انسان کو وہی نظر آتا ہے جو وہ دیکھنا چاہتا ہے۔ وقت ضائع کرنے والے صرف اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ صرف روپے پیسے کے لیے کام نہ کریں، بلکہ کچھ ایسا کریں جس سے دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔ اگر کوئی شخص آپ کی زندگی میں مشکلات پیدا کرنا چاہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی اپنی زندگی مشکلات سے دوچار ہے۔ سب سے اہم چیز جو ہمارے پاس ہے وہ ہے ہمارا کردار۔ باقی سب کچھ ہم سے لیا جا سکتا ہے لیکن ہمارا کردار نہیں۔ جب آپ کو لگے کہ سب کچھ آپ کے خلاف ہو رہا ہے تو یاد رکھیں، ایک ہوائی جہاز ہوا کے خلاف اڑتا ہے، اس کے ساتھ نہیں۔ اصل غلطی وہی ہے جس سے ہم کچھ سیکھتے نہیں۔ مجھے ان نئی گھڑیوں میں کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، وہ 100 سال پہلے بنائی ہوئی گھڑیوں سے زیادہ تیز نہیں چلتی۔ دو طبقے کے لوگوں نے ہمیشہ پیسہ کھویا ہے، ایک وہ جو اپنے پاس موجود چیزوں کی حفاظت کرنے کے لیے بہت کمزور ہیں، اور دوسرے وہ لوگ جو دھوکے سے پیسہ حاصل کرتے ہیں اور دونوں آخر میں ہار جاتے ہیں۔ زندگی میں آپ کا جو بھی مقصد ہو، آغاز علم اور تجربے سے کرنا ہوگا۔ ایک غریب آدمی وہ نہیں ہے جس کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، ایک غریب آدمی وہ ہوتا ہے جس کا کوئی خواب نہیں ہوتا۔ برائی کو مخالفت کے لیے کچھ نہ دو، وہ خود ہی ختم ہو جائے گی۔ دوسروں سے بھی اتنی ہی محبت کریں جتنی آپ اپنے آپ سے کرتے ہیں۔ تمام ظلم کمزوریوں سے جنم لیتے ہیں۔ اپنے مخالف کو کمزور سمجھنے سے بڑا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ دنیا کی نرم ترین چیزیں دنیا کی مشکل ترین چیزوں پر قابو پاتی ہیں۔ کام کے بجائے پہلے پیسے کے بارے میں سوچنا خوف پیدا کرتا ہے۔ میرے خیال میں نوجوانوں کو پیسہ بچانے کے بارے میں جو مشورہ دیا گیا ہے وہ غلط ہے۔ میں نے 40 سال تک 1 روپیہ بھی جمع نہیں کیا تھا۔ میں نے خود پہ، کتابوں پر، اپنے اوزاروں پہ مہارت حاصل کرنے میں سرمایہ کاری کی تھی۔ آج میں آپ لوگوں کے سامنے ہوں۔ 3 چیزیں ایسی ہیں جو وقت کے ساتھ زیادہ قیمتی ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، جلانے کے لیے پرانی لکڑی۔ نمبر 2، پڑھنے کے لیے پرانی کتابیں۔ اور نمبر 3، لطف اندوز ہونے کے لیے پرانے دوست۔